बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी मैं हूँ आपका भाई अब्दुल वहीद। जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि कल मैं आऊँगा इसी टाइम एक नए पैगाम के साथ, एक ख़ूबसूरत पैगाम के साथ। और आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह फिर आ गया हूँ। अल्लाह ताला ने फिर ज़िंदगी अता किया तो मैं फिर आ गया हूँ आपकी खिदमत में। आज मैं लाइव नहीं आया। लाइव इसलिए नहीं आया कि आज असल में मैं एक प्रोग्राम था, उसमें जाना था। उस टाइम जिस टाइम लाइव का टाइम मेरा होता है, तो इसलिए मैं इंतहाई माज़रत ख़्वाह हूँ कि आज मैं वैसे ही वीडियो पैगाम आपके लिए जारी कर रहा हूँ पहले ही। लेकिन ठीक है, मैं उस टाइम ही अपलोड करूँगा, लेकिन वीडियो पैगाम आज मेरा होगा, लाइव नहीं होगा। आज जो मेरा प्रोग्राम का इन्वान है, जैसा कि मैं हर रोज़ एक नया प्रोग्राम अब दे रहा हूँ रमज़ान के हवाले से, तो आज जो मेरा प्रोग्राम का उन्वान है वो है कांटेदार दरख्त पे एक खूबसूरत फूल। कांटेदार दरख्त कौन है और उस पे खूबसूरत फूल जो है वो क्या है और कौन है। नाज़रीन, कांटेदार जो दरख्त है ना, वो एक औलाद को कहा जाता है, और जो खूबसूरत फूल है वो वालिदैन को कहा जाता है। कांटेदार दरख्त बच्चों को क्यों कहा जाता है? इसलिए कि वो एक इंतहाई अपने खूबसूरत गुलाब को, अपने खूबसूरत फूल को अज़ियत देते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो खूबसूरत फूल इतनी दरख्त है जो इतनी अज़ियत के साथ वो ऊपर इतनी खुशबूदार फूल होता है। जितना ज़्यादा कांटेदार, जितना भरा हुआ कांटेदार दरख्त होगा, उस पे ऊपर उतना ही खूबसूरत फूल लगा होगा। नाज़रीन, मैंने काफ़ी जगह देखा है, सुना भी है, ओल्ड होम पे भी देखा है कि बच्चे अपने वालिदैन के लिए कितनी मुश्किलात पेश करते हैं, कितना कुछ करते हैं वालिदैन के लिए। वालिदैन सारी ज़िंदगी और अपनी मज़दूरी, मेहनत जो है उन बच्चों पे वक़्फ़ कर देते हैं, उन बच्चों पे ख़र्च कर देते हैं कि किसी तरह हमारे बच्चे बड़े आदमी बन जाएं। और वो बड़े आदमी जो बन जाते हैं वो एक कांटेदार दरख्त बन जाते हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, कांटेदार दरख्त मैं बार बार क्यों कह रहा हूँ, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। ये गुज़श्ता रोज़ ही थोड़े से दिन ही हुए हैं, मैं एक जगह बैठा हुआ था, तो एक वालिदैन के पास में बैठा हुआ था। तो वो वालिदैन अपने बच्चों की परेशानी के लिए, अपने बच्चों पे जो अज़ियत बच्चे वालिदैन को दे रहे हैं, उस अज़ियत में इतने परेशान थे वो वालिदैन कि जितनी देर में बैठा हूँ, पहले 10-15 मिनट मैंने उनकी गुफ्तगू सुनी, उनसे बात की, बड़े मीठे लहजे में उनसे बात की। तो उनकी जब बात की तो बातों से मैं देख रहा था कि उनकी आंखों से जो है ना वो मोती जारी थे। मोती के से मुराद कि उनकी आंखों से आंसू जारी थे। अपनी औलाद की बेबसी के आगे अपनी औलाद को अपने ऊपर हैवी कर लिया उन्होंने, और इतने बेबस हो गए। जब हैवी कर लिया तो इतने बेबस हो गए कि उनकी आंखों से, जितनी देर में बैठा हूँ, उनकी आंखों से आंसू ही नहीं टपकते रहे हैं, आंसू ही नहीं रुके। मैं एक ही बात कहता रहा हूँ, अल्लाह बेहतर करेगा, अब परेशान ना हो, परेशान ना हो। तो उस खूबसूरत खुशबूदार फूल का एक ही कहना था कि हम मायूस हो गए हैं, हम कमज़ोर पड़ गए हैं अपनी औलाद के आगे। हम कैसे इनको इतना बड़ा कर दिया, इनके लिए हमने क्या कुछ नहीं किया, मेहनत मजदूरी की है। लेकिन किसके लिए हमने मेहनत मजदूरी की है? इस औलाद के लिए जिस औलाद ने हमें रुसवा कर दिया, जिस औलाद ने हमें कमज़ोर कर दिया। और कमज़ोर, बार बार कमज़ोर का लफ्ज़ कहते जा रहे थे कि उस औलाद ने हमें कमज़ोर कर दिया, साथ आंखों से आंसू जारी थे। मैंने यकीन करें उनके चेहरे पर मुस्कुराहट लाने के लिए कोई बड़ी रकम खर्च नहीं की। मेरी बात समझाने का मकसद ज़रा समझिएगा कि मैंने उनके चेहरे पर मुस्कुराहट बखेरने के लिए कोई बड़ी रकम अदा नहीं की। मैंने उनके चेहरे पे खुशियाँ बखेरने के लिए किसी अच्छी शॉप से कुछ शॉपिंग करके नहीं लेके आया। मैंने उनके चेहरे पे मुस्कुराहट लाने के लिए कुछ ख़रीदा नहीं है।
کچھ انویسٹمنٹ نہیں کی، صرف کیا کیا میں نے، جب وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ میں اس اولاد کے آگے کمزور ہو گئی ہوں، میں اس اولاد کے آگے بے بس ہو گئی ہوں، تو میں نے ایک ہی بات کی تھی، آپ کمزور نہیں ہیں، آپ تو بڑی طاقتور ہیں، آپ بڑی طاقتور ہیں، آپ ان سے زیادہ خوبصورت ہے، ان سے زیادہ مضبوط ہے، آپ کو کون کہتا کہ آپ کمزور ہیں؟ یہ بے شک آپ کی اولاد ہے، لیکن آپ اپنی اولاد سے زیادہ خوبصورت ہیں۔ ابھی آپ تھوڑا سا میک اپ کریں تو ان سے زیادہ ینگ لگیں۔ یقین کریں کہ اس بات میں اتنی بڑی بات نہیں تھی خوشی والی، لیکن میری بات کرنے کا مقصد یہ تھا، اور ان کو سمجھ اس طریقے سے لگی کہ شاید واقعی میں ان سے زیادہ مضبوط ہوں، ان سے زیادہ خوبصورت ہوں۔ اور یقین کریں کہ یہ بات میں نے کی، ان کے آنسو کے مجھے سمجھ ہی نہیں آئی آنسو کہاں گئے ہیں، کس مٹی میں دفن ہو گیا ان کے آنسو، اور وہ مسکرانے لگی۔ اور جتنی دیر میں بیٹھا رہا میں ان کے چہرے کی طرف دیکھتا رہا، وہ مسکراتی گئی اور ایسے باتیں کرتی گئی جیسے ان کی زبان سے، ان کے منہ سے، ان کے الفاظوں سے پھول شاور ہو رہے تھے۔ ناظرین، میرے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے اولاد کی تربیت بھی کریں۔ اولاد آپ کی ایک کانٹے دار درخت ہے۔ میں نے بہت لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ اتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں اپنی اولاد کو ایک بڑا بنانے کے لیے، بڑا آدمی بنانے کے لیے، تو آخر کیا ہوتا ہے؟ وہ بڑا آدمی تو بن جاتا ہے، وہ بہت بڑا آدمی تو بن جاتا ہے، لیکن وہ اپنے جس نے ان کو بڑا آدمی بنانے کے خواب دیکھے تھے ان کو نصیب نہیں، ان کی زیارت نصیب نہیں، ان کی خدمت نصیب نہیں کہ میں جس بندے نے ساری عمر مجھے بڑا آدمی بنانے میں گزار دیا ہے، میں اس کی بھی خدمت کر سکوں، جس نے مجھے اعلیٰ سے اعلیٰ یونیورسٹی، اچھے سے اچھے کالجز میں تعلیم دی ہے، میں ان کی خدمت کر سکوں۔ اعلیٰ تعلیم یافتہ ہو کے بڑا آدمی بن کے کوئی آؤٹ آف کنٹری چلا گیا، کوئی ادھر ٹائم ہی نہیں ہے کسی کے پاس کہ وہ اپنے والدین کی اعتماد داری کر سکے، اپنے والدین کی خدمت کر سکے۔ اصل میرا آج کا پیغام یہی تھا کہ اولاد کانٹے دار درخت ہے اور والدین ایک خوبصورت پھول ہے۔ والدین کے لیے دیکھیں کہ ایک بندہ چور بن جاتا ہے، ڈکیٹ بن جاتا ہے، بدتمیز بن جاتا ہے، نشئی پوٹری بن جاتا ہے، والدین پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن جب وہ اولاد سامنے آتی ہے والدین کو پتہ بھی ہوتا ہے کہ میری اولاد بہت بد کردار ہے، میری اولاد بہت بڑی نشے آور چیزوں میں مبتلا ہو گئی ہے، نشئی بن گئی ہے، ڈکیٹ بن گئی ہے، لیکن اس کے باوجود جب وہ اولاد کے سامنے والدین کے سامنے آتے ہیں تو والدین موم ہو جاتے ہیں، ان کے چہرے، ان کا جو سخت دل تھا وہ مدھم پڑ جاتا ہے، وہ مرجھا جاتا ہے، وہ پھر بھی کہتے ہیں یہ میرے بچے ہیں۔ اتنے کانٹے لے کے، اتنے زخم لے کے بھی وہ کہتے ہیں یہ میرے بچے ہیں، اور بچے بڑے آدمی بن کے والدین کی خدمت نہیں کرتے۔ ناظرین، آخر پہ یہی کہوں گا، اپنے والدین کی خدمت کریں، یہ موقع بار بار نہیں آئے گا۔ یہ ان سے پوچھیں جن کے والدین نہیں ہیں، جن کے سر پر یہ خوبصورت پھول نہیں ہے، ان سے پوچھیں کہ ان پہ کیا گزر رہی ہے۔ کل پھر اسی ٹائم انشاءاللہ ایک نئے اور خوبصورت پیغام کے ساتھ آپ کے ساتھ منسلک ہوگا۔ اپنے بھائی عبدالوحید کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔